अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 1 अक्टूबर है, जुमातुल मुबारक है, सन 2021 है। बड़ी डेवलपमेंट है, बड़ा फ़ैसला लाहौर हाई कोर्ट है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तहरीक लब्बैक के जो सरबराह हैं अल्लामा खादम हुसैन रिजवी के साहबजादे अल्लामा साद रिजवी, उनकी जो नज़रबंदी थी, आज लाहौर हाई कोर्ट के तारिक सलीम शेख साहब जज हैं, उन्होंने उसको कालादम करार दे दिया। इससे पहले जो रिव्यू बोर्ड था जिसमें लाहौर हाई कोर्ट के 3 सीनियर जज साहबान शामिल थे, उन्होंने भी अल्लामा साद रिजवी की जो गिरफ़्तारी थी, जो नज़रबंदी थी, उसको कालादम करार दिया था और कहा था कि पंजाब हुकूमत के पास कोई ठोस सबूत नहीं है ये साबित करने के लिए कि वो किसी दहशतगर्दी में मुलविस थे या उनकी कोई भी ऐसी हदायत थी जिसके नतीजे में इस मुल्क में हंगामे बरपा हुए या उन्होंने अमन को ख़त्म करने के लिए कानून को अपने हाथ में लेने का फ़ैसला किया हो, अपने मुतालबात के लिए तशद्दुद का रास्ता अपनाया हो, ऐसा कोई एविडेंस नहीं था। तो लेकिन रिव्यू बोर्ड के 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस के फ़ैसले के बावजूद पंजाब हुकूमत ने उनको रिहा नहीं किया, नज़रबंदी में इजाफ़ा किया, नई शिकें, नई दफ़ात। अब जो लाहौर हाई कोर्ट में जो समाअत थी 2 दिन रही, उसमें पंजाब हुकूमत को पूरा मौका दिया कि लाएँ आप कोई सबूत। लेकिन आप यकीन करें, जब सबूत की बात हुई, पंजाब हुकूमत से पूछा गया कि आपके पास क्या सबूत हैं कि वो वो दहशतगर्दी में मुलव्वस थे, तो उनके पास कोई सबूत नहीं था। उनसे कहा कि आप जो उनके नज़रबंदी के ऑर्डर्स हैं वो ले आएँ और वो जो सारी डॉक्यूमेंटेशन दें, उसमें हर चीज़ में कंट्राडिक्शन थी। एक जो लेटर था वो दूसरे लेटर से नहीं मिलता था। फिर जज साहब ने जब ये पूछा कि ये जब आपने रिव्यू बोर्ड का जब वहाँ पर अपील चल रही थी, तो जो एविडेंस अभी आप पेश कर रहे हैं यही एविडेंस आपने रिव्यू बोर्ड को पेश किया। तो जब रिव्यू बोर्ड ने इसको रिजेक्ट कर दिया तो फिर अब दोबारा उसी एविडेंस को आप ले आए एक सिंगल बेंच के सामने जो 3 जजेस ने जिसको मुस्तरद किया। तो इस पर उनके वकीलों ने, पंजाब हुकूमत के वकीलों ने गुमराह करने की कोशिश की अदालत को। लेकिन तारिक सलीम शेख साहब एक सच्चे ईमानदार जज हैं। हमारी अदलिया जो है उसमें ठीक है, हमारी बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं, बहुत सारे फ़ैसले हमारी तवक्को के मुताबिक नहीं होते, लेकिन आज के इस फ़ैसले ने यह बताया कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले जो हैं इस मुल्क में मौजूद हैं। और ये एक और बात जो मैं कहना चाहता हूँ, हुकूमत को चाहिए कि अब वो अल्लामा साद रिजवी साहब को रिहा कर दें। अल्लामा साद रिजवी एक बहादुर शख्स है, बहादुर बाप का बहादुर बेटा है, उसने कोई समझौता नहीं किया। किसी तरह की बड़ी ऑफ़र्स आई, बड़े-बड़े नोट, बंडल, अब वो लोग नहीं रहे एजेंसीज़ में भी जो उस वक्त मुज़ाकरात कर रहे थे। शेख रशीद साहब आज भी इस बात के गवाह हैं कि अल्लामा साद रिजवी ने किसी तरह के भी ना लालच में आए, ना दबाव में आए। ये बात की मैं वजाहत कर दूँ, उन्होंने कभी थ्रेटन नहीं किया था। सिर्फ़ उन्होंने एक एहतजाज की बात की थी, पुरअमन एहतजाज की बात की थी जो आईने पाकिस्तान गारंटी करता है। एजेंसीज़ ने जो कुछ किया वहाँ पर तहरीक लब्बैक को का नाम ख़राब करने के लिए वहाँ पर अपने ही लोगों को भेजा, हंगामे करवाए और 1600 लोग जो हैं वो गिरफ़्तार हुए सिर्फ़ लाहौर शहर में। और अगर पूरे पाकिस्तान में हम देखें, हज़ारों कारकुन उन पर तशद्दुद किया, बेगुनाह तशद्दुद किया। उनका क्या जुर्म था? वो सिर्फ़ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते थे। उनकी जो नामूस थी उस पर वो बात करते थे और लेकिन उनको पाबंद सलासल किया और उनके साथ ज़्यादती की। अब भी वक्त है वज़ीर-ए-आज़म साहब आपके पास, उस्मान बुज़दार साहब आपके पास कि आपसे गलती हुई, आप उस गलती का अज़ाला करें, अल्लामा साद रिजवी साहब को रिहा करें। एक और बात मैं यहाँ पर ज़रूर कहना चाहता हूँ, ये जो लोग लिखते हैं ना या कहते हैं तहरीक लब्बैक के हवाले से कि ये कालादम तहरीक लब्बैक है, एक बात याद रखें, मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाली जमात, उनकी नामूस पर मर मिटने के लिए तैयार रहने वाली जमात, कभी भी वो कालादम नहीं हो सकती। कालादम वो होंगे जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के हवाले से मुनाफ़िक़त से काम कर रहे हैं, जो कहते तो हैं कि हम आशिक़ रसूल हैं, लेकिन जब मेरे आका की नामूस का ज़िक्र आता है तो फिर वो फ्रांस से घबरा जाते हैं, फिर वो दुनिया की ताकतों से घबरा जाते हैं। मेरे आका का नाम लेने वाले, ये मैं कुछ जज्बाती बात नहीं कर रहा, आपके पड़ोस में है, गुलेलों से, राइफ़लों से एक बड़ी सुपर ताकत को उन्होंने भगाया।
20 سال تک لڑتے رہے، لیکن صرف میرے آقا کا نام لیتے رہے، ان کے دین کا نام لیتے رہے، میرے اللہ پر انہوں نے ایمان رکھا. تو آپ کے ساتھ بھی یہی میں بات کر رہا ہوں. آپ نے بہت تابعداری کر لی، بہت خوشامد کر لی. ابھی بھی دیکھیں کیا ہو رہا ہے کہ سینٹ میں، کانگریس میں، یہاں پر امریکہ میں اس وقت نیو یارک میں ہوں، وہاں پر ابھی بھی آپ پر پابندی لگانے کی بات ہو رہی ہے. آپ کو منافق کہا جا رہا ہے. پاکستان نے اتنی قربانیاں دیں، ہمیں دوغلا کہا جا رہا ہے. ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو وہ طالبان افغانستان سے بھاگ کر آ جاتے تھے پاکستان میں، اس کی وجہ سے امریکہ جنگ ہارا ہے. یہ آپ کے ساتھی نہیں ہیں. یہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ یہود و نصارہ آپ کے دوست نہیں ہیں. آپ نے ان کے ساتھ تعلقات رکھنے ہیں. کسی کے ساتھ کوئی جنگ کی بات نہیں کر رہا، خدا نخواستہ کوئی دہشت گردی کی بات نہیں کر رہا، لیکن آپ نے اپنا احتجاج تو ریکارڈ کروانا ہے نا. ریاستی سطح پر اگر ایک ملک نے میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاستی سطح پر ہی آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا. اور وہ یہی تھا کہ قومی اسمبلی میں آپ نے وعدہ کیا. آج بھی آپ اس بل کو لے آئیں، وہاں پر بات کر لیں. اگر اسمبلی اس کو پاس کرتی ہے، جو بھی پاس کرتی ہے، اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ فرانس کے سفیر کو واپس بھیجنا ہے، تو فرانس کی حکومت کو بتائیں کہ آپ اپنے رویے پہ نظر ثانی کریں، اس پر معذرت کریں، وگرنہ یہاں پر عوامی جذبات ایسے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ تعلق نہیں رکھ سکتے، کیونکہ یہ ہمارے عقیدے کا معاملہ ہے، یہ ہمارے فیتھ کا معاملہ ہے. یہ کوئی انتہا پسندی نہیں ہے، یہ کوئی کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑے کی بات نہیں ہو رہی. ابھی کیا ہوا؟ کیا فرانس نے امریکہ سے اور برطانیہ سے اپنے سفیر واپس نہیں بلائے؟ جب آپ دوزوں کے معاملے پر ان کے ساتھ ایک ایسا جو ایگریمنٹ تھا فرانس کا آسٹریلیا کا، امریکہ نے اس کو ختم کروایا برطانیہ کے ساتھ مل کے، فرانس کو نہیں بتایا، وہ خفا ہوئے، ان کے مفادات کو زد پہنچی، انہوں نے اپنا سفیر واپس بلا لیا. امریکہ کو معذرت کرنا پڑی، اس کے بعد وہ سفیر وہاں پہ گیا. تو کیا ہم فرانس کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ اپنے سفیر کو لے جائیں؟ ہمیں نہیں چاہیے آپ کا بزنس. اگر آپ ریاستی سطح پر میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں آزادی اظہار کے نام پر، تو اللہ تعالیٰ یہ سب کائنات کا مالک ہے، وہ ہمارا بندوبست کر دے گا. پاکستان کے عوام ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اب یہ کوئی دہشت گردی نہیں ہے بھائی، کوئی کسی پہ حملے کی بات نہیں ہو رہی، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی بات نہیں ہو رہی. اور علامہ سعد رضوی صاحب کی جماعت کے ساتھ آپ نے ایک ایگریمنٹ کیا، وزیر اعظم صاحب نے خود اعلان کیا. وزیر اعظم صاحب، آپ اپنے اس اعلان کو، اپنی اس ویڈیو کو دیکھیں. آپ کو گمراہ کر رہے ہیں لوگ. عثمان بزدار صاحب، آپ کو لوگ گمراہ کر رہے ہیں. میرے آقا کا دامن تھامیں اور ان کی ناموس کے لیے آپ سوچیں، اس کے لیے آپ کام کریں. اگر ایک جگہ سے کہیں بظاہر دنیاوی طور پر آپ کو نقصان ہوگا، تو اس سے ہزاروں گنا زیادہ فائدہ کسی اور طرف سے میرا اللہ آپ کو دے گا، کیونکہ اللہ قادر مطلق ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اور یہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی ہو رہی ہے. اب رہا کر دیں، اب رہا کر دیں، مزید کچھ نہ کریں، مزید قانون کا سہارا نہ لیں. آپ بالکل، آج آپ کے وکیل سب کچھ، آپ بالکل ایکسپوز ہو گئے ہیں. کوئی آپ کے پاس ایویڈنس نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. جو کچھ آپ کر رہے ہیں ناانصافی ہے. اور میرے آقا کی محبت میں جو لوگ اس وقت ان کی ناموس کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کے ساتھ زیادتی جو ہے وہ بہت نقصان دہ ہوگی. آئی ہوپ کہ سینٹی ول پریویل اینڈ یو ول انڈرسٹینڈ مسٹر پرائم منسٹر اینڈ مسٹر چیف منسٹر. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.